अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ वासिफ अली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, इस वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको पठान कौम के बारे में, उनकी तारीख़ के बारे में बताऊँगा। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव साबित होगी। आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सकें। तो चलिए नाज़रीन कराम, इस वीडियो को भी हम स्टार्ट करते हैं। नाज़रीन कराम, पश्तून कौम की तारीख़ बहुत पुरानी है। मौरख़ीन के मुताबिक ये कौम 5000 साल पुरानी है और जबकि बाज़ मौरख़ीन के मुताबिक इस कौम की तारीख़ 7000 साल पुरानी है। पश्तूनों की तारीख़ के बारे में मुख्तलिफ़ रवायात पाई जाती हैं। बाज़ मौरख़ीन के मुताबिक पश्तून कौम आर्याई या फिर यूनानी नस्ल से ताल्लुक़ रखती है और बाज़ मौरख़ीन के नज़दीक ये कैस अब्दुल रशीद की औलाद है और जबकि तीसरे नज़रिए के मुताबिक इस कौम का ताल्लुक़ बनी इसराइल के गुमशुदा कबीले से भी है। तो नाज़रीन कराम, जैसे कि मैंने बताया कि बाज़ मौरख़ीन इस कौम का पता बनी इसराइल के गुमशुदा कबाइल से बताते हैं, तो उनके मुताबिक जब बाबिल के बादशाह बख्ते नसर ने बनी इसरा पर हमला कर दिया था और इन पर जुल्म के पहाड़ टूट गए थे, तो उस वक़्त बहुत सारे लोग हिजरत करके गौर के पहाड़ों में जा बसे थे और फिर यहाँ से आहिस्ता आहिस्ता दीगर खितों में भी फैल गए थे। नाज़रीन कराम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल था, लिहाजा आप अलैहिस्सलाम की औलाद बनी इसराइल कहलाई। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के समेत 12 बेटे थे। इसीलिए नाज़रीन कराम, इब्तदा से ही बनी इसराइल 12 कबीलों से बटी हुई है। अफ़गानिस्तान के आखिरी बादशाह ज़ाहिर शाह महमूद बरमला ये इकरार करते रहे थे इनका ताल्लुक़ बनी इसराइल के बनी यमीन कबीले से है। ये भी कहा जाता है कि ख़ुद कैस अब्दुल रशीद का ताल्लुक़ भी बनी इसराइल से था और बाज़ मौरख़ीन ने इन्हें कैस अब्दुल रशीद की औलाद भी करार दिया है। उनके मुताबिक पख्तून कौम के सरदार कैस अब्दुल रशीद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत करके मुसलमान भी हो गए थे। आपने एक जंग में शिरकत की और नहायत ही बहादुरी के साथ लड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें जब देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी बहादुरी को देखते हुए बथान का लक़ब दिया। नाज़रीन कराम, लफ्ज़ बथान का मतलब वो लकड़ी है जो बहरी जहाज़ों की अगली साइड पर लगाई जाती है, जिसे समुंदर का तेज़ पानी भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। ये लफ्ज़ जब बड़े सग़ीर में पहुंचा तो बथान से पठान हो गया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक पत्थर पर अपना असा मारा था तो उसी वक़्त 12 चश्मे फूट पड़े थे। हर चश्मा बनी इसराइल के 12 कबीलों के लिए अलग अलग था। तो नाज़रीन कराम, ये पश्तूनों के लिए काबिल फ़ख्र बात है कि ये लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हवारी भी हैं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिपाही भी हैं। पश्तूनों का पस मंज़र जो भी हो, लेकिन ये दुनिया भर में एक गैरतमंद कौम से जानी भी जाती है। पश्तूनों को इनके हक़दार रवायात की वजह से दूसरों से मुख्तलिफ भी समझा जाता है। इनमें से चंद एक का मैं आपको बताऊंगा भी। सबसे पहले नाज़रीन कराम आता है जरगा। नाज़रीन कराम, जरगा पश्तून सकाफ़त का एक अहम जुज़ है। जरगे के ज़रिए मफरूर, शोरश पसंद और बगावत के मुंतकिब अफराद के खिलाफ कार्रवाइयाँ और इलाका बदर भी कर दिया जाता है। जरगे के ज़रिए वसीयत, तलाक, मंगनी, कत्ल और फितना और फसाद के फैसले भी हल किए जाते हैं। एक जरगे में इलाके के मशरा इकट्ठे होकर किसी भी मसले पर बहसो मुबासा करते हैं। कसरत राय से फैसले पर पहुंचकर उस बात का फैसला करते हैं।
ان جرگوں کے فیصلوں کو پاکستان کی عدالتیں بھی تسلیم کرتی ہیں۔ لوہے جرگہ کا انعقاد ملکی سطح پر ہوتا ہے۔ سب سے پہلے احمد شاہ ابدالی نے اسے بلوایا تھا کہ افغانوں کو ایک علیحدہ ملک کے تحت علیحدہ کیا جائے۔ اسی جرگے نے احمد شاہ ابدالی کو افغانستان کا پہلا بادشاہ مقرر کیا تھا۔ جرگے کی اہمیت کا اندازہ آپ صرف اس بات سے لگا سکتے ہیں، پاکستان کی آزادی کے وقت ایک قبائلی جرگے نے پاکستان میں شمولیت کا فیصلہ کیا تھا۔ اس کے بعد ناظرین کرام آتا ہے پشتون ولی۔ پشتون قبائلی کا معاشرتی آئین و دستور اور ضابطہ یا ضابطہ اخلاق جو پشتون ولی میں شمار ہوتا ہے، مثلاً خون کا بدلہ لینا، پناہ لینے والے کے لیے آخری دم تک لڑنا، سپرد کردہ جائیداد کی آخری دم تک حفاظت کرنا، مہمان نوازی اور مہمان کی جان و مال کی حفاظت بھی کرنا، مجرم کے خاندان کسی بھی عورت کی درخواست پر لڑائی اسی وقت بند کر دینا، عورت اور کم سن بچے کو قتل کرنے سے بالکل گریز کرنا، جو بھی دشمن اپنے ہتھیار ڈال دے اسے معاف کر دینا۔ پرانے زمانے میں جب دشمن منہ میں گھاس ڈال کر پناہ مانگتے تو اس وقت ان کی جان بخشی کر دی جاتی تھی۔ سیاہ کار کو موت کے گھاٹ اتارنا۔ اس کے بعد ناظرین کرام آتا ہے حجرہ۔ ناظرین کرام، پشتونوں کی مہمان نوازی پوری دنیا میں مشہور ہے، اس لیے ناظرین کرام پشتونوں کے ہر گھر میں ایک چھوٹا اور گاؤں میں ایک بڑا حجرہ موجود ہوتا ہے۔ حجرے میں مہمانوں کی مہمان نوازی کی جاتی ہے اور اس کے بعد شام کے وقت حجرے میں تمام مرد اکٹھے بھی ہو جاتے ہیں اور آپس میں مختلف معاملات پر گفتگو شنید بھی کرتے ہیں۔ اکثر حجروں میں موسیقی اور رقص کا بھی اہتمام ہوتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام آتا ہے رقص۔ پشتون لوگ رنگ و رقص کے شوقین ہوتے ہیں۔ پشتونوں میں جو ناچ زیادہ مشہور ہے اس کا نام ملی ناچ ہے۔ اس میں بہت سے افراد اکٹھے ہو کر ایک دائرے میں رقص کرتے ہیں اور جن کے درمیان میں عموماً ڈھول یا ڈفلی بنانے والا موجود ہوتا ہے۔ بعض رقص نوجوان تلواروں کے ساتھ کرتے ہیں، بعض رقصوں میں رومال کا استعمال بھی ہوتا ہے اور ان کے ساتھ تالیاں بھی بجائی جاتی ہیں۔ ان ڈانسوں کے نام کھٹک ڈانس، انترا ڈانس اور بلبلا وغیرہ بھی ہیں۔ یہ حقیقت ہے کہ ہر پشتون دل و جان سے موسیقی کا دل دادا ہوتا ہے۔ جس طرح ناظرین کرام پشتون زبان بہت قدیم ہے، اسی طرح پشتون ادب کو بھی بہت قدیم بتایا جاتا ہے۔ بعض مورخین کے مطابق پشتو زبان 7000 سال پرانی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ رنجیت میں بھی پشتو کا ذکر کیا گیا ہے۔ ایک روایت کے مطابق ایران کے بادشاہ داریوش، جس نے 486 سے 522 قبل مسیح تک حکومت کی ہے، اس نے پشتو زبان کے 3 مصرے لکھے جو میخے رسم الخط میں لکھے گئے تھے۔ اس لحاظ سے ناظرین کرام پشتو ادب 7500 سال پرانا ہے، اور جبکہ محمد ہوتک کے پشتو کے کتاب پٹا خزانہ سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ 3 صدی ہجری میں لکھی گئی ہے۔ پشتو سنسکرت اور آوستہ زبانوں بہت مشاورت بھی رکھتا ہے، اس وجہ سے مورخین پشتو زبان کو قدیم قرار دیتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، پشتون کی ہسٹری کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی مجھے کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ میری نیو آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ تو چلیے ناظرین کرام، ملتے ہیں نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔